अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। ये एक हिंदुस्तानी औरत की सच्ची कहानी है जो उसने खुद शेयर की है। अगर आपको कहानी पसंद आए तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और अगर चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया। कहानी शुरू करते हैं। जब जिनसी तौर पर कमज़ोर मर्द से मेरी शादी हुई, मैं दूध का गिलास लिए और सर को झुकाए बेडरूम में दाखिल हुई। मुझे इस बात का ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था कि मुझे बड़ा धचका लगा है। मेरे कमरे में दाखिल होने से पहले ही वो सो चुका था। 35 साल की उम्र तक मैं कंवारी रही। अपने शौहर के ऐसा करने से मुझे यूं महसूस हुआ कि मेरे शौहर ने मेरे पूरे वजूद को मुस्तरद कर दिया है। औरत के साथ रहने का फ़ैसला क्यों किया? ना सिर्फ कॉलेज बल्कि दफ्तर में भी मैंने बहुत से लड़के और लड़कियों के दरमियान गहरी मोहब्बत देखी थी। वो अपने साथी के कंधे से सर लगाए, हाथ में हाथ डाले घूमते थे। उस वक्त मैं सोचा करती थी कि काश मेरे साथ भी कोई होता। क्या मुझे ऐसे किसी साथी की तमन्ना नहीं करनी चाहिए थी? मेरा ख़ानदान बहुत बड़ा था, 4 भाई, 1 बहन और बूढ़े वालिदैन। इसके बावजूद मैं हमेशा तन्हा महसूस करती थी। बढ़ती उम्र के बावजूद मैं तन्हा थी। मेरे तमाम भाई बहन शादीशुदा थे और उनका अपना ख़ानदान था। कभी कभी मैं सोचती कि क्या वो मेरी परवाह भी करते हैं कि मेरी उम्र बढ़ रही है और मैं अब तक तन्हा हूँ। मेरे दिल में भी बहुत मोहब्बत की ख्वाहिश थी, लेकिन तन्हाइयों में घिरी थी। कभी मुझे लगता कि ये सिर्फ मेरे मोटापे की वजह से है। क्या मर्द मोटी लड़कियों को नापसंद करते हैं? क्या मेरे वज़न की वजह से मेरे घर के लोगों को रिश्ता नहीं मिल पा रहा है? क्या मैं हमेशा तन्हा ही रहूँगी? ये सवाल हमेशा मेरे जहन में घूमते रहते। शादी के बाद मेरी उलझन और भी बढ़ गई। जब मैं 35 साल की हुई तो मुझसे 40 साल का एक शख्स शादी करने के लिए सामने आया। मुलाकात के दौरान मैंने उसे अपने जज्बात और ख़यालात के बारे में बताया, लेकिन उसने कोई तवज्जो ना दी और ना ही इसका कोई जवाब दिया। वो कदरे परेशान लगा। वो खामोशी से नज़रें नीची किए सर हिलाता रहा। मैंने सोचा कि आजकल ख़वातीन से ज़्यादा मर्द शर्मीले होते हैं, और मेरा होने वाला शौहर भी वैसा ही है। शायद इसीलिए इसने कोई जवाब नहीं दिया। लेकिन शादी की रात होने वाली वारदात ने मुझे उलझन में डाल दिया। मुझे पता नहीं कि उसने ऐसा क्यों किया। जब मैंने अपने शौहर से अगली सुबह पूछा तो उसने कहा कि उनकी तबीयत ठीक नहीं थी, लेकिन इसके बाद भी कोई तब्दीली नहीं आई। हमारी दूसरी, तीसरी और बहुत सी रातें इसी तरह ही गुजर गईं। मेरी सास ने मेरे शौहर का दिफा किया। जब मैंने सास को बताया तो उन्होंने भी अपने बेटे का दिफा किया। उसने कहा वो शर्मीला है, वो बचपन से ही लड़कियों से गुफ्तगू करने में हिचकिचाता है। उसने लड़कों के स्कूल में तालीम हासिल की है। उसकी ना बहन है और ना कोई खातून दोस्त। अगरचे मुझे इससे आर्जी तसल्ली तो मिली, लेकिन मैं इस मौजू के बारे में सोचना तर्क ना कर सकी। मेरी तमाम उम्मीदें, ख्वाब और ख्वाहिशात दिन ब दिन टूट रही थीं। मेरी बेचैनी का वाहिद सबब जिनसी ताल्लुक़ नहीं था। वो मुझसे बात भी बहुत कम करता। मुझे लगता था कि हमेशा मुझे नज़रअंदाज किया जा रहा है। छूना पकड़ना तो दूर की बात, वो तो मुझसे दूर भागता था। मेरे सब्र का पैमाना लबरेज होने लगा। क्या मेरा वज़न इनके इस रवैये का सबब है? क्या उन्होंने मुझसे किसी दबाव में शादी की है? मैं नहीं जानती थी कि ये बातें किससे कहूँ। मैं अपने ख़ानदान वालों से बात नहीं कर सकती थी, क्योंकि वो सब यही सोच रहे थे कि मैं बहुत खुश हूँ। लेकिन मेरे सब्र का बंधन टूट रहा था। मुझे इसका हल तलाश करने की ज़रूरत थी। आमतौर पर छुट्टी वाले दिन भी वो घर पर नहीं रहता था। वो या तो अपने किसी दोस्त के घर या अपने वालिदैन को बाहर ले जाता। इत्तफाक से उस दिन वो घर पर ही था। मैं कमरे में दाखिल हुई और दरवाज़ा बंद कर लिया। वो तेज़ी से अपने बिस्तर से उठे जैसे छलांग लगा दी हो। मैं उनके पास गई और प्यार से पूछा, क्या तुम मुझे पसंद नहीं करते हो? आपने अभी तक मुझे अपने जज्बात के बारे में भी नहीं बताया है। फिर आपका क्या मसला है? उन्होंने जवाब दिया, मुझे कोई मसला नहीं है।
انہوں نے یہ کہا تو میں نے سوچا کہ یہ ان کے قریب جانے اور انہیں اپنی طرف متوجہ کرنے کا ایک موقع ہے۔ میں نے ان کے ساتھ جسمانی چھیڑ چھاڑ شروع کر دی۔ میں نے سوچا کہ ان پر کوئی اثر پڑے گا، لیکن وہ متاثر نہیں ہوئے۔ میں اس کے متعلق کس سے بات کروں؟ مجھے اس کا علم نہیں تھا، لیکن یہ بات مجھے پریشان کر رہی تھی کہ جس طرح مرد کسی عورت کی خوبصورتی کا اندازہ لگانا پسند کرتے ہیں، ویسے ہی میں اپنے شوہر کی جسمانی خصوصیات کا تعین کیوں نہیں کر سکتی؟ اگر میں ان سے کچھ توقع رکھتی ہوں تو یہ غلط کیوں ہے؟ اس کے بعد ایک دن مجھے پتہ چلا کہ وہ جنسی طور پر کمزور ہے اور ڈاکٹر نے ہماری شادی سے پہلے اس کی تصدیق کر دی تھی۔ وہ اور اس کے والدین سب کچھ جانتے تھے، مجھے دھوکہ دیا گیا تھا۔ جب میں سچ کے بارے میں جان گئی تو میرے شوہر کو شرمندگی ہوئی، تاہم انہوں نے کبھی اپنی کمزوری تسلیم نہیں کی۔ سماج میں ہمیشہ خواتین کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا جاتا ہے۔ اگر مرد بھی کوئی غلطی کرے تو انگلیاں خواتین کی طرف اٹھتی ہیں۔ میرے رشتہ داروں نے مجھے مشورہ دیا، سیکس ہی سب کچھ نہیں ہے، آپ بچہ گود لینے پر غور کیوں نہیں کرتی؟ میرے سسرال والوں نے مجھ سے منت سماجت کی کہ اگر لوگوں کو سچ معلوم ہوگا تو یہ ہم سب کے لیے بہت شرمندگی کی بات ہوگی، لیکن شوہر کی بات پر دل ٹوٹ گیا۔ میرے خاندان نے مجھ سے کہا، یہ تمہاری قسمت ہے، لیکن اس وقت میرے شوہر نے جو کہا اسے میرا دل ٹوٹ گیا۔ انہوں نے کہا، جو کچھ تم چاہو کرو، کسی اور کے ساتھ سو سکتی ہو، میں تمہیں پریشان نہیں کروں گا اور نہ ہی اس بارے میں کسی کو بتاؤں گا۔ اگر اس سے تمہیں بچہ ہو جائے تو اسے میں اپنا نام دینے کے لیے تیار ہوں۔ کسی عورت کو اپنے شوہر کے اس قسم کے خیالات کو نہیں سننا چاہیے۔ وہ بے ایمان تھا اور وہ اپنی اور اپنے خاندان کی عزت کی حفاظت کے لیے یہ کہہ رہا تھا۔ وہ میرے پیروں پر گر کر رونے لگا اور کہا، پلیز یہ بات کسی کو نہ بتانا اور نہ مجھے طلاق دینا۔ اس نے جو تجویز دی اس کا تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ اب میرے سامنے دو ہی راستے تھے، میں اسے چھوڑ دوں یا پھر اسے اپنی زندگی کے ساتھی کے طور پر قبول کروں اور اپنی خواہشات کو قربان کر دوں۔ آخر کار میرے جذبات کی جیت ہوئی۔ میں نے اپنے اس نام نہاد شوہر کا گھر چھوڑ دیا۔ میرے والدین نے مجھے قبول نہیں کیا۔ دوستوں کی مدد سے ایک خواتین ہاسٹل میں جگہ مل گئی۔ جلد ہی مجھے ملازمت مل گئی اور رفتہ رفتہ میری زندگی راہ پر آنے لگی۔ اسی دوران میں نے عدالت میں طلاق کی درخواست داخل کر دی۔ میں اب بھی کنواری ہوں۔ میرے شوہر اور اس کے اہل خانہ نے سچائی کو چھپاتے ہوئے مجھ پر غیر مرد کے ساتھ تعلقات کا الزام لگا دیا۔ میں نے اس کے خلاف آواز اٹھائی اور اپنا طبی معائنہ کروایا۔ 3 سال بعد بالآخر مجھے طلاق مل گئی۔ میں نے محسوس کیا کہ میرا دوسرا جنم ہوا ہے۔ آج میں 40 کی ہوں اور اب بھی کنواری ہوں۔ اس دوران بہت سے مردوں نے مجھ سے رابطہ کیا۔ ان کا خیال تھا کہ میں نے اپنے شوہر کو اس لیے چھوڑ دیا کیونکہ اس سے مجھے جنسی تسکین حاصل نہیں ہوئی۔ یہ میرے بارے میں غلط تصور تھا۔ میں ایسے مردوں سے دور رہنے کی کوشش کرتی ہوں۔ ان میں سے کوئی بھی مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ خواتین بھی حساس ہیں۔ میں اپنی خواہشات، خوابوں اور جذبات کو صرف ان کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں جو مجھ سے پیار کرے، میرا خیال رکھے، میرے جذبات کو سمجھے اور زندگی بھر میرے ساتھ رہنا چاہے۔ میں اس مرد کا انتظار کر رہی ہوں۔ فی الحال میں اپنے دوستوں سے ان کی جنسی زندگی کے بارے میں بات کر کے ہی خوش ہو لیتی ہوں۔ بہرحال ایسے لوگوں کی کوئی کمی نہیں ہے جو میرے بارے میں سیکس کے تعلق سے سوچتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ ایسے لوگ خواتین کو بے جان شے سمجھتے ہیں، جبکہ خواتین بھی بہت حساس ہوتی ہیں اور ان میں بھی جذبات ہوتے ہیں۔